बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। किसी को रिश्वत देने की भी ज़रूरत नहीं, ना किसी से सिफारिश करवाने की भी ज़रूरत है। और जब जॉब भी आपको गारंटी से इंशाल्लाह मिलेगी, और जहाँ पर आप चाहेंगे जॉब वहीं ही मिलेगी। माज़ूज़ सामीन नाज़रीन, ये वजीफ़ा इतना पावरफुल है, इतना पावरफुल है कि अगर आप घर बैठे इस वजीफे को करेंगे तो इंशाल्लाह घर में भी आपको मुलाज़मत मिलेगी। मतलब आपको जो जॉब के लिए जो एप्लीकेशन भेजी जाती है इंशाल्लाह वो आपको घर भी पहुंच जाएगी। अगर आपका यकीन कामिल है, यकीन सादिक है और अल्लाह ताला के कलाम पर और अल्लाह ताला के अस्माए मुबारक पर आपको यकीन कामिल है। मुअज़्ज़ज़ सामीन, कुछ लोग तालीमी लिहाज से बहुत अच्छे होते हैं, लेकिन उनको जॉब कहीं पर भी नहीं मिलती। जहाँ पर भी वो जाते हैं उनसे या तो रिश्वत मांगी जाती है, या मुंह मांगी रिश्वत देने के बावजूद भी इंसान को मुलाजमत नहीं मिलती। या फिर कहीं पर ऐसा होता है कि आपने सिफारिश करनी होती है किसी बड़े आदमी से, फिर भी वो रहता है कि आपको छोड़ देते हैं। इसका इसके तीन मतलब होते हैं, इसको आप जहन में रखें। कभी कभार इंसान तालीमी काबिलियत उसकी इतनी होती है कि उसको नज़र लग जाती है, जिसकी वजह से इंसान पर जॉब की बंदिश लग जाती है। ये आपने अपने जहन में रखना होगा। कभी कभार इंसान पर किसी ने जादू भी करवाया होता है, उसकी सारी जो कामयाबियां हैं वो उसने बंद कर दी होती हैं, तो इसलिए भी जॉब नहीं मिलती। हालांकि आप जिनके साथ एप्लीकेशन देते हैं उनमें सबसे काबिल भी आप होते हैं, फिर भी आपको वो जॉब नहीं मिलती, किसी आम आदमी को मिल जाती है। तो ये जादू की वजह से भी अक्सर औकात होते हैं, यह आपने अपने जहन में रखना होगा। क्योंकि महबूब अलैहिस्सलाम की हदीस मुबारक है जिसका मफहूम है कि बहुत से नौजवान कब्रों में नजर बद की वजह से चले गए, और बहुत से ऊँट हांडियों में चले गए। अब आप खुद सोचें कि एक चीज़ इंसान को बिल्कुल ख़त्म कर देती है, तो जॉब या कारोबार में बंदिश की फिर क्या बात है। अगर आप बशऊर हैं तो मेरे इस मिसाल इस हदीस से आप समझ गए होंगे। तो इसी तरह कभी कभार जिन्नात की वजह से भी इंसान पर बंदिशें लग जाती हैं, किसी भी काम में उसको कामयाबी नहीं मिलती, रुकावटें बढ़ जाती हैं। तो अगर इनमें से कोई भी मसला है आपके यहाँ, अच्छा एक बात मैं और बता दूं, बाज़ लोगों की तालीमी काबिलियत अच्छी नहीं होती, इंशाल्लाह वो भी इस वजीफे को करेंगे तो फ़ायदा ज़रूर बिल ज़रूर उठाएंगे। सबसे आसान वजीफ़ा और सबसे मुजर्रब वजीफ़ा, और इंशाल्लाह इस वजीफे को आपने जारी रखा तो ऐसे कमालात होंगे कि आप सोच भी नहीं सकते। आपको जॉब ज़रूर मिलेगी। आपके पास रिश्वत सिफारिश नहीं है तो आपको इंशाल्लाह, आप समझे कि अगर इस वजीफे को आपने शुरू किया तो आपको जॉब ज़रूर मिलेगी। आपने इस वजीफे को किसी भी दिन से शुरू करना है, लेकिन इसके मैं बेहतरीन दिन आपको बता दूं। बेहतरीन दिन इसका जुमेरात, जुम्मा और बुध है। वैसे आप किसी भी दिन से इस वजीफे को शुरू कर सकते हैं। ये वजीफा दिन में आप दो बार करेंगे, एक सुबह को फजर के बाद और एक रात को सोते वक्त ईशा के बाद। अब इसका तरीका समझ लीजिए कि अव्वल आखिर आपने 11 बार दरूद इब्राहिमी पढ़ना है। ये पढ़ लेने के बाद आपने एक बार यासीन शरीफ पढ़ना है। यासीन शरीफ ख़त्म कर लेने के बाद आपने 700 बार अल्लाह समद पढ़ना है। अब ये अल्लाह समद पढ़ते वक्त आपने क्या तसव्वुर करना, ये अब सबसे अहम बात है। जब आप दरूद इब्राहिमी पढ़ ले तो यासीन शरीफ पढ़ने से पहले आप ये दुआ करें कि या अल्लाह, ये अमल, ये वजीफ़ा मैं तेरी रज़ा हासिल करने के लिए पढ़ रहा हूँ, और या अल्लाह इसकी बरकत से मेरे ऊपर जितनी भी नहूसतें हैं, जितनी भी मुझ पर बुरे असरात हैं, या जिस वजह से मुझे मुलाजमत नहीं मिल रही, वो सब दूर फरमा कर मुझे जॉब दे दे अपने गैब के ख़जानों से। इसके बाद आपने यासीन शरीफ और अल्लाह समद आपने पढ़ना, जो तरीका मैंने आपको बता दिया। फिर आखिर में आपने दरूद इब्राहिमी जो है ना वो 11 बार पढ़ के आपने दुआ करनी है कि या अल्लाह, जितना भी मैंने, जो कुछ भी मैंने पढ़ा, ये सारा कुछ मैंने तेरे दरबार में पेश किया। जो कमी बेशी मुझसे हुई है वो मेरे लिए माफ़ फरमा दे और इसको अपने दरबार में कबूल फरमा दे। अब इसका सवाब मैंने
اس کا سارا ثواب میں نے سردار الانبیاء تاجدار ختم نبوت کو میں نے بخش دیا تحفتاً ہدیتاً، یا اللہ میری طرف سے اس کے دربار میں پیش کر دیں، اور اس کی برکت سے میں نے تمام انبیاء کرام کو، اہل بیت کرام کو اور مختلف جتنے بھی مطلب اولیاء ہیں ان کو میں نے بخش دیا، سارے جتنے بھی مومنین حضرات ہیں اس دنیا سے گئے ان کو میں نے بخش دیا۔ اب آپ نے یہ دعا کرنی کہ اللہ ان تمام اولیاء پیغمبران علیہ السلام، صحابہ کرام، اہل بیت کرام، اور خصوصاً اس کلام کی برکت سے میرے جاب کا جلد از جلد بندوبست کر دیں تاکہ میری بے روزگاری ختم ہو اور مجھ پہ رزق کے دروازے کھول دے۔ اسی طریقے سے آپ نے دعا کری، یہی عمل آپ نے عشاء کی نماز کے بعد بھی دہرانا ہے۔ اب آتے ہیں، اگر آپ پر بندش ہے، آپ کو لگتا ہے کہ میرے ہر کام میں رکاوٹ ہے، تو آپ پہ بندش ہے۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ یہ جنات کی وجہ سے بندش ہے، اگر آپ کو لگتا ہے کہ یہ جادو کی وجہ سے بندش ہے یا نظر بد کی وجہ سے بندش ہے، تو روزانہ وظیفہ پڑھتے وقت آپ نے 1 گلاس پانی اپنے پاس رکھنا ہے۔ سارا وظیفہ پڑھ کے اس پر آپ نے دم کرنا ہے، اور دم کر لینے کے بعد پہلے تھوڑا سا پانی لے کر اپنا چہرہ تر کرنا ہے، مطلب اپنے چہرے پہ ہاتھ پھیر دینا ہے، اور یہ کہنا کہ یا اللہ اس کلام پاک کی برکت سے جو میں نے پڑھا، اس کی برکت سے میری ساری جتنی بھی میری بندش ہیں، میری نحوستیں ہیں، وہ دفع ہو رہی ہیں۔ اب ہاتھ صاف کر کے پھر ہاتھ میں تھوڑا سا پانی ڈال کے اور سر پہ ڈال دیں، سر کے درمیان میں ڈال دیں، اور یہ کہیں کہ اللہ سر سے لے کر پاؤں تک مجھ پر جتنی بھی بندشیں ہیں، جس طرح کی بھی سخت بندشیں ہیں، جادو، جنات، نظر بد، یا جس وجہ سے بھی، یا میری گناہوں کی وجہ سے بندش ہے، یا اللہ اس کلام کی برکت سے وہ دور فرما دے۔ اب اپنے سر پہ مالش کرنا ہے۔ اب تھوڑا سا پانی پھر اپنے ہاتھ میں لے کے اپنے سینے پر پھیر دینا کہ یا اللہ میرے دل کو گناہوں سے پھیر دے، اور میرے دل پہ جو نحوستیں گری پڑی ہیں، وہ زنگ آلود ہو چکا ہے، اس کو دور فرما دے۔ اب آپ نے دل کی مقام پر مالش کر کے جو باقی پانی ہے وہ قبلہ رو بیٹھ کے آپ نے 3 سانس سے پینا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے پہلے سانس اب اگر آپ گھونٹ لیں گے تو اس کے بعد یا اللہ اس کی برکت سے مجھے جواب دے دے، دوسرا گھونٹ پی لیں، یا اللہ اس کی برکت سے مجھے جواب دے دے، تیسرا گھونٹ پینے کے بعد آپ نے پھر دعا کرنی ہے۔ اس سے آپ پر جو بھی بڑی بندشیں لگی ہوں گی اللہ تعالیٰ وہ بھی دور کر دے گا، اور آپ کی عجز انکساری کو دیکھ کے اللہ تعالیٰ آپ پہ خصوصی اپنا فضل کرم فرمائے گا۔ لیکن اس وظیفے کو آپ نے اس وقت تک جاری رکھنا ہے جب تک آپ کا مدعا حاصل نہ ہو، جب تک آپ کو ملازمت حاصل نہ ہو، اور جب ملازمت حاصل ہو جائے تو آپ کچھ صدقہ خیرات اللہ تعالیٰ کے نام پہ دے دے کہ اللہ میں نے تیرا کلام پڑھا، تو نے میری مشکل کشائی کی، اب میری طرف سے یہ صدقہ۔ اسی طرح آپ ہر مہینے پھر تنخواہ میں صدقہ دیا کریں، یہ آپ 10 روپے بھی دے سکتے ہیں، 100 روپے بھی دے سکتے ہیں، تو جتنا آپ صدقہ دیں گے اتنا ہی آپ کو آپ کی ملازمت میں عروج ملے گا۔ امید کرتا ہوں عمل پسند آیا ہوگا، اپنی دعا میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔